बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राशिद याकूब खान रावलपिंडी इस्लामाबाद के संगम फैज़ाबाद से एक बार फिर आपके सामने हाज़िर है और आज हम आपको लेके जाएंगे मीरपुर आज़ाद कश्मीर, जिसको मिनी इंग्लैंड भी कहा जाता है। खूबसूरत ये शहर आबाद है, इसके तारीखी पस मंज़र और ख़ूबसूरती को आपके सामने पेश करेंगे। खूबसूरत रास्ते भी आपको दिखाएंगे, आपने हमारे साथ रहना है। जी नाज़रीन, जीटी रोड से सफ़र करते हुए हम दीना चौक में पहुंच चुके हैं और एक रोड जीटी रोड तो लाहौर की तरफ जाती है, लेकिन हम सफ़र करेंगे मंगला रोड पे और लेके जाएंगे आपको मीरपुर आज़ाद कश्मीर। खूबसूरत रास्ते और खूबसूरत मंज़िल आपकी मुंतज़र है। नाज़रीन, दीना से खूबसूरत नज़ारे करते हुए हम मंगला पुल पे पहुंच चुके हैं और मंगला पुल से अब हम सफ़र करेंगे मीरपुर आज़ाद कश्मीर के लिए और मीरपुर के खूबसूरत नज़ारे और खूबसूरत लोगों से आपकी करवाएंगे मुलाकात। आपने हमारे साथ रहना है। खेलों की सरगर्मियों के हवाले से अगर मैं आपसे बात करूं तो क्या कहेंगे कि क्या रुझान है? खुशहाल खित्ता है जी हमारा डिस्ट्रिक्ट मीरपुर, और बल्कि पूरी रियासत हमारी खुशहाल है। अल्लाह के फजल से पूरा आज़ाद कश्मीर खुशहाल है, जिसमें डिस्ट्रिक्ट मीरपुर तो ख़ास तौर पे खासा खुशहाल खित्ता है हमारा। यहाँ पे स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज़ होती ज़रूर हैं, लेकिन मसाइल ये हैं कि जितने भी यहाँ पे इन्वायरमेंट है वो ज़्यादातर रोड से है, बाहर बैरून मुल्क से है, लोगों की ज़्यादा दिलचस्पी नहीं है इसके अंदर। बहुत ही अच्छा, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का इंटरनेशनल लेवल का हमारा यहाँ पे स्टेडियम है, जहाँ पे फर्स्ट क्लास मैचेस मैंने खुद आज से 13 साल पहले अंडर 19 पाकिस्तान वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पे 3 मैचेस कराए थे अंडर 19 के। ऑस्ट्रेलिया की टीम आई थी, 3 मैचेस करवाए थे। वेन्यू बहुत अच्छा है हमारा, एनवायरनमेंट बहुत अच्छी है, सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा हमारा स्टेडियम है। लेकिन आज से 14 साल पहले हमने इसको दे दिया था एक MOU साइन करके पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को, चूँकि बहुत बड़े लेवल का ये स्टेडियम है। गवर्नमेंट से भी हमने अपील की है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को राग़िब करें, वो यहाँ पे काम करवाएं और क्रिकेट को प्रमोट करें। इसके अलावा भी जितनी गेम्स हैं, फुटबॉल है, बैडमिंटन है, हॉकी है, यहाँ पे उसको प्रमोट करना चाहिए। इस्लामगढ़ में, चकसवारी में छोटे छोटे स्टेडियम मौजूद हैं, मुजफ्फराबाद में बड़ा स्टेडियम मौजूद है, बाग में, रावलाकोट में। यहाँ पे राग़िब करने के लिए सर इसमें दिलचस्पी चाहिए। हम लोग अपनी मदद आपके तहत यहाँ पे इवेंट भी करवाते हैं, मैचेस भी करवाते हैं। बैडमिंटन के मैं मैचेस करवाता हूँ, फुटबॉल के हम करवाते हैं, हॉकी के करवाते हैं। क्रिकेट तो मेरा पैशन है, मैं खुद फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेला हुआ हूँ। बैडमिंटन मैंने 20 साल खेली है। इसी लिहाज से मैं अपने शौक़ से ये मैं सारा काम कर रहा हूँ। वैसे मैं बिज़नेस कम्युनिटी का बंदा हूँ, पिछले 40 साल से मैं बिज़नेस कर रहा हूँ। उस लिहाज से भी हमारा शहर बड़ा खुशहाल और बड़ा ज़बरदस्त है, लेकिन यहाँ पे अदम दिलचस्पी होने की वजह से यहाँ पे स्पोर्ट्स की जो है ना वो उस तरह की एक्टिविटीज़ नहीं हो रही जिस तरह होनी चाहिए। आज़ाद कश्मीर एक खूबसूरत इलाका है। आज़ाद कश्मीर की जन्नत नज़ीर वादियाँ हैं, हर तरफ देखें तो खूबसूरत ही खूबसूरत नज़ारे हैं। आप समझते हैं कि बरतानिया के लोगों को बाकी आज़ाद कश्मीर की तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए? बिल्कुल देनी चाहिए। कबैली पनाह जिसको फेरटा कहते हैं, खाली उसको भी देख लेना तो अक्ल दंग रह जाती है। तो मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आज़ाद कश्मीर के लोगों को, मेरे समेत, और पाकिस्तान को, जो हमारे कश्मीरी तारकीन वतन है, उनको यहाँ के लिए राग़िब करना चाहिए कि वो यहाँ आके इन्वेस्टमेंट करें। और जिन लोगों ने की है माशाल्लाह, हम इधर ही हैं कश्मीर में, हम इंग्लैंड भी जाते हैं एज ए विजिटर, और हमने इन्वेस्टमेंट भी की और कारोबार करते हैं। अल्लाह का करम है हमारे ऊपर
हर एक आदमी को कहता हूँ कि मीरपुर के अंदर आए, बहुत अच्छे सुनहरी जो है मौके हैं, उसका फ़ायदा लें, और इसमें जो हमारी तरफ से, चाहे मरकज़ी अंजुमन ताजरा की तरफ से हो, चाहे चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से, हम उनकी पूरी हेल्प करेंगे। बिल्कुल सही है। मीरपुर की आबादी का कोई अंदाज़ा है कि तकरीबन 4 लाख लोकल कम हैं, बाहर के ज़्यादा लोग हैं, पंजाब के भी हैं और पख्तून भी हैं, मीरपुर के भी लोग काफ़ी हैं। तो मीरपुर के लोग ज़्यादातर तो बाहर गए हुए थे, तो कुछ लोग आए थे, आते हैं, लेकिन हम लोगों का भी फ़र्ज़ बनता है कि उनको पूरे मौका दें और उनको पूरा गाइड करें और उनको तरगीब दें कि यहाँ आके ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करें। जी नाज़रीन, मीरपुर शहर की क्या हिस्ट्री है, तारीख़ी पस मंज़र के हवाले से अगर मैं बात करूं तो मीरपुर का जो तारीख़ी पस मंज़र है उस पर भी हम बात करेंगे। आप जम्मू से कब यहाँ शिफ्ट हुए थे? हम जम्मू से 47 में आए थे, सियालकोट हिजरत करके। तो मैंने अपने सामने, अपनी आंखों के सामने मंगला डैम बनते देखा कि कैसे कंस्ट्रक्शन, कैसे बॉडी बांधी थी, मंगला स्ट्रक्चर कैसे बनाया, नीचे कैसे उन्होंने पिलर रखे हैं, सारा मैंने अपनी आंखों के सामने देखा है। आस्ता आस्ता फिर हम 67 में मीरपुर आ गया। तो मीरपुर में मैं अपनी आंखों के सामने देखा है, यहाँ बिल्कुल खंडरात थे, कच्ची रोडें थी, पत्थर था, गंदगी, चंचल पत्थर जिसे कहते हैं। तो उस पर टांगे मैंने अपनी आंखों के सामने, यहाँ मेरी दुकान है, वो भी हमने 67 में हाजी मोहम्मद अक्षर क्लॉथ ऑस्ट्रेलिया के नाम से ही काम किया। तो यहाँ 67 में मेरी दुकान के सामने 3 टांगे हुआ करते थे। ये इसका नाम था कि पहले सबसे पहले चौक शहीदा, फिर बत्ती चौक रखा, फिर कचहरी चौक नाम रखा। एक छोटी सी लैल ट्रेन बनी हुई थी उस जमाने में, एक पत्थर था, पाकिस्तान का झंडा लगा हुआ था, ये मुझे अच्छी तरह याद है। तो ये हम टांगे पे आया करते थे। मेरे पास वेस्पा भी था वैसे उस जमाने में। कारें 3 या 4 थी मीरपुर में, वो खाते पीते लोग थे, उनके पास कारें थी। तो कई दफ़ा ऐसा भी हुआ, मंगला जब सियालकोट से आए हैं तो यहाँ बस नहीं मिलती थी, हम 1 रुपया दे के टांगे पे मंगला आया करते थे। तो मंगला लॉन्च पे बैठ के मंगला कॉलोनी में जाया करते थे। जो माजी में ये बताया जाता था कि यहाँ खुशहाली और साथ साथ अगर देखें तो खुलूस बड़ा था, वो खुलूस आज भी कायम है? खुलूस वो बच्चों में नहीं है, जो पुराने लोगों में था ना, मोहब्बत, बड़े चाह से मिलते थे, मज़ा आ जाता था मिलने का, इतनी चाह मोहब्बत होती थी। लेकिन ये बच्चे आजकल इतनी मोहब्बत नहीं है, वो ब्रिटिश लोग हैं, उनका अपना मिजाज है। तो लेकिन यहाँ से जब आते हैं वो हमें जब पहचान, वो कहते हैं मेरे दादा अबू आते थे, मेरे वालिद साहब। कई दफ़ा ऐसा हुआ कि ये मेरा पोता है, मैं जब मेरे वालिद साहब आए थे, मैं उंगली पकड़ के लेके आए थे, अब मैं अपने पोते को आपके पास लेके आ रहा हूँ। इतनी गहमा गहमी हो गई है कि ट्रैफिक की जूम जो है ना, वो हमारे काबिल बर्दाश्त नहीं है, बहुत ज़्यादा। जी नाज़रीन, मीरपुर शहर में मौजूद हैं, आबादी के हवाले से बात हो रही है, मीरपुर की खुशहाली पे बात हो रही है, तामीर और तरक्की पे बात हो रही है। आप क्या समझते हैं कि जो खुशहाली है इसके पीछे यही राज है कि तारकीन वतन? मीरपुर शहर में जो है ना खुशहाली की मेन वजह मैं समझता हूँ कि तारकीन वतन का जो है ना इसमें होना, उसकी वजह से हमारे इस मीरपुर शहर में खुशहाली है। और तामीर और तरक्की के वाले से भी जो तारकीन वतन है उनका बड़ा कलीदी किरदार है। और जो तारकीन वतन है, जब वो उनका टूर होता है सालाना, जब उनको छुट्टियां होती हैं, तो हमारे शहर में जो है ना वो कारोबार एकदम से ऐसे बूस्ट कर जाता है, क्योंकि उनकी आमद से जो है ना वो हमारे कारोबार में मज़ीद जो है ना इजाफा होता है। ठीक है। अच्छा ये बताइए कि मीरपुर शहर के अंदर कितनी दुकानें हैं? अराउंड अबाउट 5-5.5 हज़ार के करीब जो है ना वो दुकानें हैं। इसके अलावा ब्रांड की बहुत सारी दुकानें अब मीरपुर में आ गई हैं। इस वाले से मीरपुर ने बहुत तरक्की की है। सबसे जो बड़े मसाइल हैं जिनको फौरी एड्रेस करने की ज़रूरत है, लोकल इंतज़ामिया उन पे क्या एक्शन ले सकती है? मसाइल तो जो है ना वो काफ़ी हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है। जैसे मीरपुर में जब ये शहर बना था उस वक़्त, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, 1 लाख की आबादी के हिसाब से बना होगा, इस वक्त एक मिसाल के तौर पे 20 लाख आबादी हो गई है। उस वाले से सड़कों का जो है ना वो तंग होना और ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हो जानी, ये बहुत सारे मसाइल हैं। जैसे ये अभी ऑपरेशन हुआ है चीफ जस्टिस साहब के हुक्म पे, जो तजावज़ात हैं वो हटाई गई हैं, उससे बहुत सारा फ़र्क पड़ा है। जो सड़कें हैं वो भी काफ़ी बेहतर हो गई हैं, रोड्स खासी जो है ना वो बड़ी हो गई हैं।
اور سب سے بڑا ہمارا ایک مسئلہ جو ہریام برج کا ہے، اس سے بہت سارے مسائل ہمارے کم ہو جاتے ہیں، ٹریفک کے مسائل کم ہو جاتے ہیں. جہاں پہ 2 گھنٹے کا سفر ہے وہاں پہ ہم تقریباً آدھے گھنٹے میں وہاں پہ ٹریولنگ کر کے پہنچ سکتے ہیں. تارکین وطن ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان کا کردار ہر دور میں صف اول کا رہا ہے. آپ کی وسادت سے ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جو ہے نا وہ دوبارہ سے اس آزاد کشمیر کی طرف رخ کریں، بلکہ میرپور کی طرف رخ کریں، اور اس جو ہے نا اس آزاد کشمیر کی تاریخی تعمیر و ترقی کو جو ہے نا وہ دوبارہ بوسٹ دیں. ان کے بوسٹ کے علاوہ یہاں پہ ترقی میں سمجھتا ہوں کہ ناممکن سی بات ہے. لیکن آپ کتنا سمجھتے ہیں کہ ٹورزم کی پروموشن کے لیے تارکین وطن کا بڑا کردار ہو سکتا ہے؟ میں انتظامیہ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، وقت حکومت سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہاں پہ کچھ سڑکوں کا ایسا انتظام کیا جائے کہ ٹورزم جو ہے نا وہاں پہ جائیں، اور تاریخی جو مقامات ہیں وہاں پہ ان کو جو ہے نا اویئرنیس حاصل ہو. وہاں پہ جو لوگ رہ رہے ہیں اس ارد گرد گاؤں میں لوگ ان کو اویئرنیس دیں کہ یہاں پہ ہمارے بڑے بزرگ کیسے وقت گزار کے گئے ہیں، یہ کون سا مقام ہے، یہ کون سا مقام ہے. آزاد کشمیر کی تو بہت پرانی ہسٹری ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان سے بھی جو ہے نا پرانی ہسٹری ہے، اس کی 500,000 سال کے قریب اس کی ہسٹری ہے. تو اس کے تاریخی کے مقامات بہت سارے ہیں. اس میں حکومت اور انتظامیہ اگر تعاون کرے تو یہ میں سمجھتا ہوں ٹورزم کے لیے بہت زبردست یہ چیز بن سکتی ہے. ابھی ہم موجود ہیں پوسٹ گریجویٹ کالج میرپور میں. بات کریں گے تعلیمی اعتبار سے کہ میرپور کی کیا پوزیشن ہے. یہ جو تاریخی پس منظر ہے میرپور کے اس کالج کا وہ کیا ہے؟ گورنمنٹ کالج میرپور آج کل جس کو پوسٹ گریجویٹ کالج میرپور کہتے ہیں، 1944 میں اس کو اسٹیبلش کیا گیا. اس کی تاریخی پس منظر یہ ہے کہ وہ اس وقت کے ریاست کے مہاراجہ ہری سنگھ کے بھتیجے کرن سنگھ جو ہے وہ پیدا ہوئے. ان کی خوشی میں یہ ریاست جموں کشمیر کا تیسرا کالج جو ہے وہ اسٹیبلش کیا گیا ایز اے انٹرمیڈیٹ کالج. اس سے پہلے جو ہے وہ سری نگر میں اور جموں میں جو ہے وہ 2 کالج موجود تھے. تیسرا یہ کالج جو ہے وہ دیا گیا، اور مجموعی طور پر آزاد جموں کشمیر کا یہ پہلا جو ہے وہ کالج تھا. میرپور چونکہ تعلیمی لحاظ سے بہت باشعور شہر جو ہے وہ یہ ہے، اور یہ گورنمنٹ کالج میرپور جو ہے وہ گزشتہ 8 دہائیوں سے جو ہے وہ طلباء کی تعلیمی ضروریات کو جو ہے وہ پورا کر رہا ہے. یہ 1944 میں اسٹیبلش ہوا. پھر تحریک آزادی کشمیر جب شروع ہوئی تو 1948 میں اس کو بند کرنا پڑا. 2 سال یہ بند رہا، اور 1951 میں جو ہے یہ دوبارہ اس کا آغاز ایز اے انٹرمیڈیٹ کالج میرپور. پھر اس کو 1967 میں یہاں پر میرپور نئے میرپور میں جو ہے اس کو بنایا گیا، اور تب سے لے کر آج تک جو ہے نا وہ یہ اپنی تعلیمی ضروریات جو ہے لوگوں کی وہ پورا کر رہا ہے. اور اس میں انٹرمیڈیٹ سے لے کر BS 4 ایئر پروگرام اور MA کی کلاسز جو ہے نا وہ جاری ہیں. اس میں دونوں طلباء اور طالبات جو ہے وہ زیر تعلیم ہیں، اور آزاد کشمیر کا یہ سب سے بڑا کالج ہے. آزاد کشمیر کے اندر جتنے بھی کالج ہیں ان میں سب سے زیادہ تعداد جو ہے طلباء اور طالبات کی اسی ادارے کے اندر موجود ہے. تقریباً 2500 طلباء اور طالبات جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اس کالج کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس کے طلباء جو ہے وہ وزرائے اعظم بھی بنے آزاد جموں کشمیر کے. اس میں ممتاز حسین راٹھور صاحب پہلے وزیر اعظم تھے، چودھری عبد المجید صاحب جو ہے وہ دوسرے وزیر اعظم تھے، میجر جنرل عبد الرحمان صدر آزاد کشمیر بنے. اس کے بعد جو ہے وہ ایک لاتعداد جو تعداد ہے وزراء کی جو ہے وہ وزراء کی جو ہے وہ تعداد جو ہے وہ اس میں وہ ان گنت ہے. جو کہ پہلا کالج ہونے کی وجہ سے وہ پورے آزاد کشمیر سے طلباء اسی کالج میں آ کر جو ہے وہ تعلیم حاصل کرتے تھے، اور یہاں پر ہی ان کی سیاسی تربیت بھی ہوتی تھی اور تعلیمی تربیت بھی جو ہوتی تھی. اسی کی وجہ سے یہی ہے کہ بھی آج جو ہے وہ زندگی کے تمام شعبوں میں اس کے طلباء جو ہے وہ موجود ہے. کتاب سے لوگوں کی کتنی دوستی ہے اور کتنا مضبوط رشتہ ہے کتاب کے ساتھ. میاں محمد بخش لائبریری میں ہم موجود ہیں اور اس کے مختلف ایسے آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. یہاں اسٹوڈنٹ کتابیں پڑھ رہے ہیں، ہوم ورک آ کے کرتے ہیں. ان سے بھی بات کرتے ہیں کہ آپ نوجوان یہاں ٹائم دیتے ہیں لائبریری میں آ کے. کتاب کے ساتھ جو آپ کا رشتہ ہے وہ مجھے مضبوط لگ رہا ہے. آپ اپنے نوجوان دوستوں کو، نوجوان بھائیوں کو کیا میسج دیں؟ ایک اچھی جگہ پڑھنے کے لیے، اور مختلف کتابیں بھی ہیں. ادھر آ کے اپنا ٹائم سپینڈ کریں. اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب کتاب کے ساتھ انسان کا رشتہ مضبوط ہوتا ہے، مختلف کتابیں پڑھتا ہے،
اس میں عمر کی تو کوئی قید نہیں ہے. کتاب کے ساتھ بہت اچھا رشتہ ہے ایک اسٹوڈنٹ اور کتاب کا، اور باقی اس میں کوئی عمر کی قید نہیں ہے. ایک بندے کے اندر ہونی چاہیے، خواہش ہونی چاہیے کہ میں نے زیادہ سے زیادہ نالج حاصل کرنا ہے، تو اس لیے ادھر آئیں اور تب مختلف کتابیں پڑھیں. میاں محمد بخش صاحب کے کلام سے لوگ سیکھتے ہیں، لوگوں کی زندگیاں بدل جاتی ہیں. ان کے نام سے یہ لائبریری قائم ہے. کیا کہتے ہیں کہ کتنی ضرورت ہے ان بزرگوں کی تعلیمات کے حوالے سے کہ نوجوان ان بزرگوں کی تعلیمات کو اپنا؟ سب سے پہلے یہ بات ہے جو نوجوان حضرات کو اس لائبریری کے اندر آنا بہت ضروری ہے، کیونکہ وہاں پر ہر طرح کی بکس ہیں اور وہ نوجوان آئیں اور مطالعہ کریں اور میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ کی جو کتاب ہیں اس کو ضرور پڑھیں، اور ناول النگار کی شعر جو حضرات ہیں ان کی بھی کتابیں ضرور پڑھیں، مطالعہ کریں، یہ ضروری ہے. اس ماحول سے آپ کتنا مستفید ہو رہی ہیں اور کتنا مستفید آنے کی ضرورت ہے باقی لوگوں کو؟ ہاں جی، میں الحمدللہ ہر روز آتی ہوں اور یہاں کا عملہ بہت اچھا ہے، بہت کوآپریٹیو ہے. میں MA عربی اسلامیات کر رہی ہوں، تو مجھے یہاں سے بکس سے بہت زیادہ استفادہ حاصل ہوتا ہے. اور میں تمام بچوں سے جو پیپرز کی تیاری کر رہے ہیں، جو گھر میں اتنی مہنگی بکس افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، ان کو یہ مشورہ دوں گی کہ وہ آئیں یہاں پہ اور یہاں پہ آ کے اور اپنی تعلیم کو جاری رکھیں اور یہاں پہ بکس سے استفادہ حاصل کریں. تعلیم ایسی چیز ہے جو انسان کو اس قابل بناتا ہے کہ وہ ایک معاشرے میں ایک اچھا انسان بن سکے. اور انسان جتنی تعلیم حاصل کرے، میں اسپیشلی لڑکوں سے بھی یہ یعنی کہا جاتا ہے کہ وہ تعلیم حاصل کریں. میں خود پڑھی ہوں، اس وجہ سے میں چاہتی ہوں کہ ہر لڑکی، ہر گھر سے ہر بچی دین کی بھی تعلیم حاصل کرے اور دنیا کی بھی تعلیم حاصل کرے. کیونکہ ہم لوگوں نے جب پڑھا ہے تو کہتے ہیں کہ جب ایک مرد دیندار ہوتا ہے یا علم حاصل کرتا ہے تو وہ علم گھر کی دہلیز تک جاتا ہے. تو جب ایک خاتون دین حاصل کرتی ہیں، علم حاصل کرتی ہیں، دین کی تعلیم ہو جائے تو وہ دین نسلوں تک جاتا ہے. کیونکہ ماں کی گود سے پرورش ہوتی ہے بچے کی، اور جتنی عورت پڑھی لکھی ہوگی، بچی پڑھی لکھی ہوگی، وہ معاشرے میں اچھا کردار ادا کرے گی اور ایک نسل کو اچھے پروان چڑھائے گی. میرپور کے شہریوں کی تفریح کے لیے آزاد کشمیر حکومت نے ایک خوبصورت پبلک پارک تعمیر کیا ہوا ہے. اس پبلک پارک میں تمام سہولیات بھی ہیں. لوگ بڑی تعداد میں شام کو آتے ہیں، تفریح کرتے ہیں اور خوب لطف اندوز ہوتے ہیں. اس پارک کے حوالے سے، ان خوبصورت نظاروں کے حوالے سے آپ کا احوال دکھائیں گے اور آپ کریں خوبصورت نظاروں کی سیر. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. کچھ سیاح میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. آپ کہاں سے ہیں؟ میں میرپور سے، لیکن UK سے بھی آئی ہوں. پاکستان آ کے، میرپور آ کے کیسا لگ رہا ہے؟ یہ خوبصورت نظارے بھی ہیں اور خوبصورت پارک بھی ہیں. یہاں کے بہت اچھا لگا، بہت سکون ہے اپنے ملک میں. آزاد کشمیر میں کتنی ضرورت ہے کہ تعمیر و ترقی ہو، لوگوں کو روزگار ملے؟ روزگار لوگوں کا بہت کم ہے. اتنی زیادہ لیڈیز باہر نہیں جاتی کام کرنے کے لیے نا میرپور میں. تو جیسے بڑے شہر ہیں یہاں پہ، وہاں پہ بہت زیادہ لوگ باہر جاتی ہیں لیڈیز. ان کے لیے فیکٹریز ہونی چاہیے کپڑے سلائی کرنے والی، جیسے فیکٹری ہوں، ڈفرینٹ چیزوں میں ہونی چاہیے. جی، جس میں خواتین کا بھی کردار خواتین کا ہونا چاہیے، کیونکہ بہت زیادہ فری ہیں، گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں، وہ کچھ کر نہیں سکتی. کشمیر بہت زیادہ خوبصورت ہے. مجھے تھوڑا سا گھومنے پھرنے کا بھی شوق ہے. میرپور میں تقریباً سب جگہ گھوما ہوں. یہاں پہ جڑی کس ہے، ادھر آگے ڈیم کے ساتھ نفیس پارک ہے. اس طرح آپ جڑی کس میں جائیں گے، وہاں پہ جڑی کس پارک ہے. وہاں پہ فن کے حوالے سے بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہے، بہت زیادہ ادھر ٹورسٹ آتے ہیں پنجاب سے. اس کے علاوہ ہمارے اوپر سمانی کا ایریا جو ہے وہ بہت زیادہ خوبصورت ہے. وہاں پہ بہت زیادہ ہلز ہیں. اس کے بعد چیڑ کے درخت بہت زیادہ ہے کشمیر میں. اس کے علاوہ اگر آپ اوپر چلے جائیں راولہ کوٹ میں بنجوسا جھیل ہے، وہاں کا 3-4 دفعہ میں نے وزٹ کیا ہے. اس کے علاوہ آگے
पंजोसा से ऊपर जाएं तो तोली पीर आता है। तोली पीर बहुत अच्छी जगह है घूमने फिरने के लिए। 2 दफ़ा मेरा वहाँ पे भी जाना हुआ है गंगा चोटी में, तो बहुत टॉप क्लास की जगह है। लेकिन डेवलपमेंट ना होने की वजह से टूरिस्ट आते हैं 1 डे या 2 डे का टूर करके यहाँ से चले जाते हैं। यानी कि अगर आप सही इंजॉय करने वाले हैं, ट्रैकिंग करने वाले हैं, तो कश्मीर से बेस्ट जगह मैंने नहीं देखी। जो यहाँ पे ग्रीनरी है, यहाँ के जो लोग हैं श्वेतपोश लोग हैं और इतने खलूस वाले लोग हैं, उसमें उनमें इखलास बहुत ज़्यादा है। यानी कि मैं जब भी गया हूँ तो हमने अगर कहीं पे पर नाइट उनसे रूम लिया या किसी वाले से, तो उन्होंने हमसे चार्ज नहीं किया। तो वो कहते हैं नहीं आप मेहमान लोग हैं, फिर भी हम कोशिश करते हैं कि उनकी किसी वाले से मदद की जाए। जी नाज़रीन, मीरपुर के हवाले से आपने प्रोग्राम देखा। ये खूबसूरत नज़ारे और खूबसूरत पार्क्स यकीनन आपने इंजॉय किए होंगे। इसी के साथ ही राशिद याकूब खान को मीरपुर आज़ाद कश्मीर से दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।